अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेजबान फवाद अनवर। पीएसएल सीजन 4 का आगाज हो चुका है और रंगारंग तकरीब के बाद इस सीजन का भी आगाज हुआ है। गो के बड़ी उम्मीदें और काफी ज्यादा ख्वाहिशात शायकीन क्रिकेट की वाबस्ता हैं इस बार भी पीएसएल से, चूंकि ये एक ऐसा इवेंट अब बनता जा रहा है जो कि पाकिस्तान की पहचान दुनिया भर में मजीद बढ़ाता है। और खासतौर पर अगर क्रिकेट के हवाले से बात की जाए तो यंग टैलेंट इस इवेंट के जरिए मजीद सामने आता हुआ दिखाई दे रहा है। इस इवेंट से रिलेटेड आज बात करेंगे, ये जरूर बात करेंगे कि क्रिकेट के फरोग के लिए पीएसएल और इस जैसे इवेंट कितने इंपॉर्टेंट है। खासतौर पर जो T20 क्रिकेट है इसका किस हद तक जो है वो पाकिस्तान अब इससे मुस्तफीद हो रहा है और साथ साथ कितना यंग टैलेंट जो है वो इस तरह के इवेंट्स के जरिए सामने आ रहा है। इन तमाम तरह इश्यूज पर दो टोक गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब साजिद खान, जो कि स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं और खासतौर पर जब स्पोर्ट्स रिलेटेड प्रोग्राम हम करते हैं तो इनको जरूर जो है वो शामिल गुफ्तगू करते हैं। साजिद, बहुत बहुत शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आप हमारे साथ मौजूद हैं। उनके साथ मौजूद हैं जनाब नसीम राजपूत, आप भी स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं और खासतौर पर मैं आज आपसे जरूर जानने की कोशिश करूंगा कि पीएसएल के बारे में इससे कबल भी मुतादिद बार हम एटलीस्ट बात कर चुके हैं, मुख्तलिफ फोरम्स पर बातें होती हैं। कितने एक्साइटेड आप हैं ये जरूर बताइएगा और क्या और कैसा लगा आज की ओपनिंग सेरेमनी देखने के बाद। गुफ्तगू का आगाज आपसे कर लेते हैं। देखिए, ओपनिंग सेरेमनी पे तो पहले आते हैं, लेकिन जहां आपने पीएसएल की बात की, जहां आपने क्रिकेट की बात की, तो मैं भी इस नेशन का हिस्सा हूं और पूरी कौम जो है वो इन्वॉल्व होती है। हम ही नहीं, लेकिन हमारा तो चूंकि काम भी है तो हमें कहीं ना कहीं जो है वो दूसरे लोगों से ज्यादा तवज्जो देनी पड़ती है। हमें ना सिर्फ गेम देखना पड़ता है बल्कि उसके राइट और लेफ्ट क्या एक्सपेक्ट्स हैं उन पे भी नज़र रखनी पड़ती है। तो ओवरऑल सब इंतज़ार कर रहे थे पाकिस्तान सुपर लीग का। और अगर मैं फवाद आपसे एक बात कहूँ कि इससे पहले 3 एडिशन हुए लेकिन शायद इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे क्योंकि वर्ल्ड कप खत्म हुआ था, उसके बाद से पीएसएल का आगाज हुआ था। लेकिन ये पीएसएल जो खत्म हो रहा है उसके 2 महीने के बाद वर्ल्ड कप है। बिल्कुल। तो ये जना प्लेयर्स पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखेंगे कि इस दफा प्लेयर्स मुख्तलिफ दिखाई देंगे। इस दफा प्लेयर्स का अंदाज जो है वो खासा मुख्तलिफ होगा। इस दफा परफॉर्मेंस नजर आ रही होगी। तो फिर ये जो पीएसएल होगी, फाइटिंग स्पिरिट इसमें कहीं ना कहीं ज्यादा होगी। अच्छा, मैं एक्सपेक्ट यही कर रहा हूँ। लेकिन जहां आपने बात की ओपनिंग सेरेमनी की, तो मैं बहुत ज्यादा देख नहीं सका, लेकिन कोई बहुत ज्यादा अच्छी आवाजें नहीं आई हैं। अगर हम सुनते हैं जिस तरीके से कि कोई बहुत नहीं, वहां पर तो शाकीन को बड़ी अच्छी आवाजें आई हैं। आयमा बेग भी वहां पर थी, फवाद भी वहां पर थे, जुनून बैंड भी वहां पर था और मतलब रंगारंग तकरीब थी। डू यू एक्सपेक्ट मोर कि जी और मजीद जो है वो ग्लैमरस होता और मजीद अट्रैक्शन होती तो और जो है वो शाकीन एंजॉय करते? फवाद, जैसे मैंने आपको बात कही ना कि मैं देख नहीं सका, हालांकि मैंने जब फवाद का नाम सुना था, आपके हम नाम जो है माशाल्लाह आप भी इस मुल्क का बड़ा नाम और बड़ी फेमस है माशाल्लाह। लेकिन फवाद, अगर हम बात करते हैं फवाद खान की, तो वो एक डिफरेंट पर्सनालिटी है इस वक्त इस मुल्क की। आप अगर घरों में चले जाएं, देखिए सेलिब्रिटी कैसे बनती है या पॉपुलैरिटी किससे आती है, जब किचन में डिस्कस हो। आप बिल्कुल ये एक हकीकत है कि आपके घर में भी डिस्कस हो रहा हो। तो फवाद खान वो शख्सियत हैं, इंडिया में भी गए थे तो एक नाम बनाकर आए थे। तो हमने सुना था फवाद यहाँ पर आ रहे हैं, तो मैं उनकी परफॉर्मेंस देख नहीं सका, लेकिन गाना ठीक है, उन्होंने अच्छा गाया है यहाँ पर। और फिर बड़ी पर्सनालिटी देखे ना, आईपीएल की तकरीब होती है, सलमान खान दिखाई दे रहे होते हैं, शाहरुख खान दिखाई दे रहे होते हैं। वो तो खैर अब जो डिफरेंट अंदाज में सोच रहे हैं। वहां तो कबड्डी को अमिताभ बच्चन जो है वो स्पॉन्सर करने के लिए खड़े हुए, तो वहां तो हम कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन हम बड़े अपने स्टार्स को यहाँ ला सकते हैं और फवाद खान वहां पे लेके गए थे तो अच्छा मुझे लगा था ये। ठीक है साजिद, क्या कैसा लग रहा है ये जरूर बताएगा। और खास तौर पर पीएसएल के सीजन का आगाज हो गया है, इससे काबिल हम बातें करते रहे हैं, लेकिन सबसे पहले अगर मैं आज की ओपनिंग सेरेमनी की बात करूं और ये बात करूं कि जी क्रिकेट के फरोग के लिए, पाकिस्तान के एक बेहतर इमेज के फरोग के लिए किस हद तक ये इंपॉर्टेंट है इवेंट। फवाद, बहुत शुक्रिया दो टोक बात करने के लिए। दो टोक प्रोग्राम यहाँ पर जिस तरह हम आप प्रोग्राम कर रहे हैं, यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को होना चाहिए था और क्यों ना हो, वज़ीर आज़म पाकिस्तान है। 22 साल उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्रिकेट खेली और जिस तरह वज़ीर आज़म पाकिस्तान में क्रिकेट लवर हैं, पाकिस्तान क्रिकेट के प्रेसिडेंट की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। मगर जिस तरह का पाकिस्तान की तमाम 22 करोड़ अवाम इस तकरीब का इंतज़ार कर रही थी पूरी दुनिया में, और यहाँ पर बहुत से लोगों ने बात की
اور واضح طور پر پرائم منسٹر پاکستان کو یہ ہونا چاہیے. جس طرح تقریب کا آغاز ہوا اس طرح کی نہیں ہو جس طرح کی ہونا چاہیے تھے. ویل آرگنائز پاکستان کے بڑے نام یہاں پر نہیں تھے, ہونا چاہیے تھا. جس طرح فرینچائز کی مالکان کی اپنی مرضی ہے اور جس کو لا سکتے تھے وہ لے کے آئے, مگر پاکستان کرکٹ بورڈ نے بہت بڑی زیادتی کی ہمارے صحافی برادروں کے ساتھ. لاسٹ ٹائم 100 صحافی پاکستان کرکٹ بورڈ کے خرچے پہ گئے تھے. اس دفعہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے زیادتی کری. پاکستان کی میڈیا کے جرنلسٹ جو سالہ سال کور کرتے رہے پاکستان کرکٹ کی تمام ایشو پہ کور پہ, مگر یہاں پر پاکستان کرکٹ بورڈ نے ان چند صحافیوں کو جو میرے اپنے ذرائع بتاتے ہیں جو ان کے قریبی ہیں ان کو بلایا, مگر یہ زیادتی ہے پاکستان کے تمام ان صحافیوں جو پورے پاکستان سے ہیں ان کو اپنی جس تقریب میں بلانا چاہیے تھا. 12 پاکستان کے نئے جو احسان مانی صاحب ہیں اور جتنے لوگ ہیں, جس طرح جنون کے آپ نے کہ سلمان بھی ایک پاکستان کی تحریک انصاف کے بہت ہی قریبی ہیں اور ان کا جانا یقینی اس سے پہلے پاکستان کے 3 ایڈیشن میں وہ نظر نہیں آئے. تو میری بات دو ٹوک یقینی طور پر کسی کو بری لگے, مگر جہاں پاکستان کی عوام کی بات ہے, پاکستان کی اور جہاں تک کی بات ہے, یہ بہت ضروری تھا سب لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. چلیں یہ اچھی بات ہے. میں ایٹ لیسٹ یہ بولتا ہوں بینگ آپٹیمسٹک, ہمیں اگر تھوڑا سا اس کو اگر دیکھیں تو مطلب تنقید کا ضرور ہم نشانہ بنائیں, لیکن ایک ایونٹ دس از فار پاکستان اینڈ دس از فار دا کرکٹ اور بہتری کے لیے انفیکٹ کرکٹ کی, تو ہمیں اس کو اپریشیٹ ضرور کرنا چاہیے. اور سر وہ ایک آسٹیرٹی ڈرائیو بھی تو چل رہی ہے نا, آپ کو پتا نا خرچے کٹیل ہم کریں, تو کیا پتا اس بار اس گورنمنٹ نے سوچا ہوگا کہ جی خرچے کٹیل کریں, آپ لوگ تو اپنے خرچے بھی جا سکتے ہیں. ساجد بھائی نہیں, لاسٹ ٹائم تو 96 میڈیا والوں کو بھیجا تھا $1000 سے بات ہے نا, چینلز بھی اسپانسر کرتے ہیں, ٹیمز بھی اسپانسر کرتی ہیں, سب کرتے ہیں. تو میرے حساب سے گورنمنٹ نے اگر نہیں کیا اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. گورنمنٹ پی سی بی گورنمنٹ مین گورنمنٹ تو یہ تو نہیں, لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ ایک انڈیویجول ادارہ ہے. ساجد خان یہ بات بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک انڈیویجول ادارہ ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ بہت ساری چیزوں میں امبریلا میں نہیں آتا. یعنی ظاہر وزیر اعظم اگر چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ لگا رہے ہیں تو پھر تو لازمی طور پہ حکومت کی امبریلا میں آ رہا ہے. لیکن میں بات کر رہا ہوں جیسے پاکستان اسپورٹس بورڈ, اس کو کیا ہوتا ہے سرکار خود جو ہے وہ پیسے دے رہی ہوتی ہے, بالکل ایسا, لیکن یہاں صورتحال ہے کہ یہ ادارہ خود ارن کر رہا ہے اور تھوڑا ارن نہیں کر رہا, بہت ساری چیزوں کو چلا رہا ہے. اس وقت یہ صورتحال ہے. کئی مرتبہ ہاکی کو اولمپکس کے اندر کرکٹ نے اسپانسر کیا تھا, تو اس کھیل کی امپورٹنس اس لحاظ سے زیادہ دکھائی دیتی ہے. جہاں تک بات کی صحافیوں کی, میرا تھوڑا سا میں ایک بات یہ کہتا ہوں کہ ایک پالیسی بنا لیں, ایک پالیسی ہونی چاہیے, اور یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے آئین کے اندر ہونی چاہیے, قانون کے اندر ہونی چاہیے. صحافی ایک بڑے سٹیک ہولڈر ہے. دیکھیں اگر صحافی نہ ہوں گے تو پھر آپ جنگل میں مور نہ کس نے رپورٹ پراپر نہیں ہو پائے گا. آپ ایک پالیسی بنا لیں کہ یا تو بھیجنا ہے یا نہیں بھیجنا ہے. اگر بھیجنا ہے تو کن کو بھیجنا ہے اور اس کا کرائیٹیریا کیا ہوگا. لیکن میں بات یہ کر رہا ہوں کہ ہر دفعہ جو ہے وہ صورتحال مختلف نہیں ہونی چاہیے. نجم سیٹھی صاحب تھے, انہوں نے 100 صحافی بھیج دیے, میں آج تک نہیں گیا ہوں. میں وہ صحافی یہاں پر بیٹھا ہوں, پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے صرف ایک ٹور میں نے زندگی میں, جب 1996 میں نے آغاز کیا تھا اپنی جرنلزم کا, اس وقت میں نے ایک ٹور کیا. کوئی پاکستان کرکٹ بورڈ کے اس پہ دکھا نہیں سکتا کہ میں نے کوئی ٹور کیا, لیکن میں نے دنیا گھومی ہے جس آرگنائزیشن میں کام کرتا تھا میں. لیکن جو لوگ نہیں جا سکتے ان کو موقع ہونا چاہیے. ایک ڈیسائیڈ کر لو کہ آپ نے جانا ہے یا نہیں جانا ہے, کیونکہ آپ اس وقت صورتحال یہ تھی, آپ کو کہیں نہ کہیں میڈیا انڈسٹری کا پتہ ہے کس بحران سے گزر رہی ہے. اس وقت صحافیوں کو بھیجنا اتنا آسان نہیں ہے, ورنہ میڈیا انڈسٹری بھی بھیجتی ہے. میں جس اخبار میں کام کرتا تھا اس نے بھی مجھے ورلڈ کپ کور کرنے کے لیے بھیجا تھا جب الیکٹرانک میڈیا نہیں تھا, میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں. تو بھیجتے ہیں ادارے. اس وقت صورتحال قدرے مختلف ہے. ایسے میں اگر کرکٹ بورڈ سپورٹ کر جاتا ہے, کرائیٹیریا بنا لیتا کہ ان کو بھیجنا ہے, ان کو نہیں بھیجنا, ان کا یہ ایکسپیرینس ہے, ان کا یہ ایکسپیرینس نہیں ہے, ان کی یہ کریڈیبلٹی ہے. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ایٹ لیسٹ کوئی کرائیٹیریا ضرور ہونا چاہیے. مجھے بتائیے آج کے میچ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ لاہور قلندرز کتنی اسٹرانگ اس بار دیکھ رہے ہیں, نئی قیادت کے ساتھ سامنے ہیں, ساتھ ساتھ اسلام آباد یونائٹڈ ہے, اور اسلام آباد یونائٹڈ ایک بڑی ہی مضبوط ٹیم تصور کی جاتی ہے, کیسے دیکھیں گے؟ فواد بھائی بہت امپورٹنٹ ہے دونوں ٹیموں کو اگر دیکھا جائے تو حفیظ اس کی قیادت کر رہے ہیں, اور یہاں پر دیکھا ہوگا سمی قیادت کر رہے ہیں, لاسٹ میں مصباح قیادت کر رہے تھے, چیمپئن تھی. مگر ایچ یقینی طور پر لاہور قلندر کو اس لیے حفیظ ایک ایکسپیرینس کپتان ہے اور بڑے پروفیسر ان کو خطاب دیتے ہیں, اور دیکھا اس کی ٹیم میں حفیظ کے آنے سے بہت بہتر ہو جائے گی. اور زیادہ تر لاہور کی اگر بات کی جائے تو لاہور قلندر میں حفیظ کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ وہ بڑا مزے میں کپتان ہے اور شارٹ فارمیٹ کے بہترین کپتان ہے. 2012 میں پاکستان کی ورلڈ کپ کی قیادت کی ہوئی ہے, اور یہاں پر اگر دیکھا ہے اس کی باقاعدہ شاداب جو یہ موسٹ ٹیلنٹڈ آل راؤنڈر ہے, فہیم اشرف ہے, وہاں پر اسلام آباد اچھے آل راؤنڈر موجود ہیں.
मगर समी की क़यादत यकीनी तौर पर उस तरह की नहीं होगी। एक समी या फास्ट बॉलर ज़रूर है, सबसे ज़्यादा विकेटें हासिल की हैं पाकिस्तान सुपर लीग 3rd एडिशन तक। फास्ट बॉलर कप्तानी एक आर्ट होता है, शॉर्ट फॉर्म में इतनी टाइम नहीं मिलता। 120 बॉलों में आपको बहुत पावर प्ले का इस्तेमाल करना है, और जो पावर प्ले का सही इस्तेमाल करना आएगा वो कप्तानी पे बाजी ले जाएगा। एज जो है मेरे अपने क्रिकेट एक्सपीरियंस बताता है लाहौर कलंदर को है। अच्छा नसीम भाई, हम तो तकरीबन तमाम ही टीम्स को इनफैक्ट हमें सपोर्ट करना चाहिए, बिकॉज जो भी जीतेगा जीत पाकिस्तान की है, जीत पाकिस्तानी क्रिकेट की है। लेकिन मैं अगर आपसे पूछूं कि आप कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं, तो क्या वाकई वही वाला जवाब है कि बीइंग कराची एट कराची किंग्स को जो है वो आप सपोर्ट करेंगे, या मामला कुछ और है यहाँ पर? मैं कोयटा ग्लेडिएटर्स को सपोर्ट करता था और करता हूँ। काम की नोयत होती है, मुख्तलिफ होती है, और मेरा बड़ा अच्छा टाइम गुजरा है लाहौर कलंदर्स के ओनर्स के साथ। मैंने 3 साल उनके साथ बहुत क्लोज काम किया है। मैंने यानी कश्मीर से लेके लिया, और लिया से लेके ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से लेके दुबई, दुबई से लेके मेरे ख्याल जहाँ जहाँ 3 साल काम हुआ मैंने काम किया। तो एक फ्रेंचाइज का, लेकिन मैं अगर बात करता हूँ, मैं दिल से शुरू से कोयटा ग्लेडिएटर्स के साथ ही था। ये वो भी जानते हैं, उनको भी इस चीज का इसका कोई खास रीजन मुझे बताइए, क्योंकि मैंने आपको जिस तरह से बताया ये बड़ी अच्छी बात है कि कराची में रहते हुए आप कोयटा ग्लेडिएटर्स को सपोर्ट करें, तो ये एक हमारा स्पिरिट, उस नेशन के इकट्ठे होने का स्पिरिट है कि जी हमारे यहाँ कोई डिवीजन मौजूद नहीं है। लेकिन एक खास कोई रीजन हो कि जी प्लेयर्स ज्यादा बेहतर हैं, मैनेजमेंट ज्यादा अच्छी है, ओनर से ज्यादा लगाव है, क्या वजह क्या है? इसमें कई सारी चीजें। अगर प्लेयर्स की मैं बात कर लेता हूं तो इस टीम में कराची के ज्यादा प्लेयर्स हैं। ठीक, तो एक तो मैं क्योंकि क्रिकेट कवर करता हूं तो मेरी फीलिंग क्रिकेटर्स के साथ होती है, अगर कहीं होती है वैसे पाकिस्तान लेकिन मैं बात कर रहा हूं अगर मेरी फीलिंग है तो इस टीम में ज्यादा है। तीनों फॉर्मेट का कैप्टन कराची का कैप्टन है, जो इस टीम का कैप्टन है। अच्छा, ये क्लब से बनी टीम, क्लब के बाद ये एक उमर एसोसिएट, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, देन उमर एसोसिएट्स, देन कोयटा ग्लेडिएटर। उस सफर देखें आप ये वाला, और कई सारे प्लेयर्स यहाँ से खेलें। तो इसमें एक तो कराची के लोग खेल रहे हैं, बहुत ज्यादा इसके अंदर दिखाई देते हैं। दूसरे इनके ऑनर, वो एक डिफरेंट शख्सियत है। नदीम उमर भाई की अगर मैं बात कर लेता हूँ तो उनके साथ मकसद है कि कई जगहों पे मैं एक दफ़ा शो कर रहा था फवाद, तो उस वक्त पाकिस्तान हॉकी टीम बहरान का शिकार थी, और ये हो रहा था कि स्या पट्टियां बांध के जो है ना कल पाकिस्तान के खिलाड़ी प्रैक्टिस के नहीं उतरेंगे, क्योंकि उनको ना डिलीज मिल रहा था, ना उनके जाने का पता था कि वो जाएंगे या नहीं जाएंगे। सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी, और मैं भी बड़ा जारियाना शो कर रहा कि इस वक्त ये सूरत हाल है कि इस मुल्क का ये हाल हुआ है कि हॉकी का ये हाल हो गया, पता नहीं है जी क्या हो गया। आ रहा है जी, वो मैं उस वक्त वो कर रहा था। ऐसे में तो ऐसे फोन रखा होता तो एक SMS आया। मैं नदीम उमर भाई को जानता बहुत पुराना हूँ, लेकिन मैं जैसे अपनी एक ज़िंदगी में रहता था, उससे बहुत ज़्यादा मेरी सलाम दुआ नहीं थी। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि एक मैसेज आया, और उसमें नदीम उमर भाई का नंबर मेरे पास ज़रूर था। उसमें आया कि हॉकी टीम को हम सपोर्ट करेंगे, इंडिया जाएगी। तो अच्छा, मैं देखने के बाद ना, अब लाइव शो में बैठे हुए यहाँ पे ना, मैंने यूँ करके मैं अपनी बातें करता रहा। मैं कहीं सूरत हाल है, ये है वो है, लेकिन हो सकता है मैं ब्रेक पे जा रहा हूँ और एक बहुत बड़ी खबर आपको दूंगा, ये मैं कह के चला गया। ब्रेक से वापस मैं उनको फोन किया, भाई क्या है? अच्छा, उन्होंने कहा भाई टीम को हम स्पॉन्सर करेंगे, पाकिस्तान टीम जरूर जाएगी। खैर वो हमें भी बहुत रेस्पेक्ट मिली, इसमें कोई शुबा नहीं है। हर जगह पे हमारी स्टोरी जो है वो हिट हो रही थी कि पाकिस्तान टीम स्पॉन्सर हो गई उस वक्त, लेकिन वो खड़े हुए थे जेब से पैसा लगा के इस मुल्क के लिए। ना सिर्फ ये स्पोर्ट्स का स्पिरिट है, बल्कि पाकिस्तान की बेहतर इमेज का भी स्पिरिट सामने आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट इस चीज की वजह से। ये बड़ी अच्छी बात है, और मैं तो इनफैक्ट ये कहूंगा कि इन्होंने तो खैर नदीम उमर साहब को मेंशन किया, जितनी भी फ्रेंचाइज के ओनर्स हैं इनफैक्ट दे ऑल आर सपोर्टिंग क्रिकेट, और वो एक पाकिस्तान के बिल्कुल ऐसा इंडिविजुअली, क्योंकि जिनको हम भी जानते हैं, जिनको मैं सबको जानता हूँ, बिल्कुल ऑफ कोर्स। मैं अली तरीन साहब को नहीं जानता हूँ। अब वो 62 करोड़ की टीम लेके मैदान में आए तो फिर जरा थोड़े मुख्तलिफ इरादे होंगे साजिद भाई, क्योंकि जाहिर सी बात है बहुत महंगी टीम ली है उन्होंने, और आप यंग है, एनर्जेटिक दिखाई देते हैं। वो जो आप खैर पता नहीं, मुझे नहीं पता कि पॉलिटिकल करियर उनका आपने कितना फॉलो किया है, कितना ट्रेस किया है। जितना क्रिकेट को आप फॉलो करते हैं, आई गेस अगर पॉलिटिकल करियर को भी उनको आप वो करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि अली तरीन ने क्यों इतनी जो है वो महंगी वो फ्रेंचाइज ली, उसके बाद क्या कुछ एफर्ट्स हैं, वो बड़ी चीजें फिर सामने आ जाती हैं। मुझे बताइएगा कि जी कितना इस बार यंग टैलेंट जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और कौन कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं कि जिनसे आपको बड़ी एक्सपेक्टेशन है? क्योंकि जिस तरह नसीम मैंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की कि ये इवेंट इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि 2 माह के बाद एक जो क्रिकेट का मेगा इवेंट है वो आपके सामने मौजूद होगा। फवाद भाई, इसको इस तरह आगे बढ़ाएं, जैसे नदीम उमर साहब का जिक्र किया तो ज्यादती होगी अगर जिक्र ना करूं,
اور جس طرح تمام نوجوان کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی آپ نے بات کی، پاکستان سپر لیگ 4 ایڈیشن ہر ٹیم کو 10 میچ کھیلنے ہیں. جو نسیم بھائی نے بات کی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، ہر کھلاڑی 101% افیکٹ کرے گا. اور ورلڈ کپ کے جو 25 کھلاڑی جو پاکستان کرکٹ بورڈ جو آئی سی سی کو بھیجے گا اس میں نام لانے کے لیے کوشش کرے گا. اور جس میں ورلڈ کپ کے جو موجودہ کپتان ہیں وہ سفراز جو کوئٹہ سے کھیل رہے ہیں، تینوں فارورڈ کیپٹن ہے، اس کے لیے بھی بڑی آنر ہے. اور ہم لوگوں کو بڑا آنر کی بات ہے، اس چینل کو بڑی آنر کی بات ہے، ہم نے بڑی فائٹ کی، آپ نے کی، نسیم بھائی نے کی، ہمارے چینل نے بڑی فائٹ کی، تو بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے. اور ندیم انور صاحب یقینی طور پر نیچے سے گراس لیول اوپر لے کے آئے. جہانگیر ترین صاحب کے جو بیٹے کی آپ نے ذکر کیا، اس کو تھوڑا میں آگے بڑھا دوں. ہمارے ملک کے ایک بڑا کپتان ہے، اس نے بڑے بریکنگ نیوز کر دی، آنے والے وقت میں پاکستان کرکٹ بورڈ کا وہ چیئرمین ہو جائے گا. تو یہ کل ایک آنر ایک بڑے پروگرام میں اسے ذکر کیا ہے راشد لطیف صاحب نے. میرے لیے بھی یہ بہت بڑی راشد لطیف صاحب نے علی ترین کی بات کریں، علی ترین کے لیے کہا ہے آنے والے وقتوں میں جس طرح انہوں نے بڑی مہنگی ٹیم لی ہے. تو دیکھیں گراؤنڈ بنایا جاتا ہے ہر آدمی کے لیے. بڑی اچھی بات ہے. ہمارے ساجد بھائی جو ہے وہ ہو سکتا ہے مذاق کر رہے ہیں، اور دوسری چیز فواد بڑا امپورٹنٹ ہے، بڑی سیریس، لیکن ہو سکتا ہے وہ مذاق کر رہے ہیں. نہیں مذاق نہیں ہے، آن ایئر پروگرام کیا ہے. میں چونکہ آپ کو ایک بات بتاؤں گا، ہمارے ساجد بھائی انہوں نے کہا ساجد بھائی نہیں، میں نے سنی ہے خبر. ساجد بھائی جو ہے وہ ان خبروں پہ بڑی نظر رکھتے ہیں. دیکھیں ایک اور خبر پہ نظر رکھتا ہوں، جہاں ہم نے اس پلیٹ فارم میں ٹیسٹ کے حوالے سے آواز اٹھائی تھی اور نسیم بھائی کو موجود ہے، بات گواہ ہوں گے. تو پاکستان کرکٹ بورڈ کو اور فرینچائز کے مالکان کو اور ہمارے جو بڑے جو کہنا چاہیے انہوں نے ٹیکس جو ہے ان کو معاف کر دیا. جو تمام فرینچائز کے مالکان نے جو ایشو اٹھایا تھا، دیکھیں پازیٹیو ہے، جو اچھی بات ہے اس کو حوصلہ افزائی کرنا چاہیے. میں یہ ضرور بولتا ہوں کہ ایک وقت تھا کہ جب ہم ہر بار یہ کوششیں اور کاوشیں کیا کرتے تھے کہ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی ہونی چاہیے، اس طرح کے میگا ایونٹ. مجھے تو یاد پڑتا ہے کہ جب آئی پی ایل کا شروع میں آغاز ہوا، ہم بڑی لٹرلی حسرت سے آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ یار یہ پاکستان میں پی ایس ایل کب شروع ہوگا، کب ہم اس طرح کے ایونٹس انجوائے کریں گے. تو اس کا کریڈٹ بھی ہمیں دینا چاہیے. ایٹ لیسٹ نجم سٹی کو بنتا ہے ایٹ لیسٹ کریڈٹ کہ جی ان کے ایفرٹس تھیں کہ جس کی وجہ سے یہ ہی میڈ اٹ پاسبل کہ یہ ایونٹ ہو. بھلے ہر گزرتے ایڈیشن کے ساتھ ہم بڑی اس میں کاوشیں اور محنتیں کر کے اس کو اچھا کرتے جا رہے ہیں. تو ان کو بھی میرے خیال سے کریڈٹ دینا چاہیے. ان کو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ ان کو ہی کریڈٹ دینا چاہیے، لیکن ان کو بہت بڑا کریڈٹ دینا چاہیے. بالکل دیکھیں اس وجہ سے دینا چاہیے کہ اس کا آغاز ذکا اشرف صاحب جو ان سے پہلے چیئرمین تھے، انہوں نے اس کا ایک گراؤنڈ بنا لیا تھا، اخراجات بھی ہو گئے تھے، ٹیم بھی بنا لی تھی، آپ کرانا وہ بھی چاہتے تھے لیکن کسی وجہ سے نہیں کرا سکے. نجم سیٹھی صاحب نے جس وقت یہ سٹینڈ لیا تھا، ایون گورننگ بورڈ کے اراکین اور چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ شہریار خان صاحب، وہ بھی جو ہے وہ انٹرنلی متفق نہیں تھے. ایون سبحان احمد چیف آپریٹنگ آفیسر بھی نہیں وہ بڑی اس وقت، لیکن اس وقت انہوں نے ایک، اب چاہے وہ رسک لیا یا جو بھی لیا، لیکن اگر سکسیس ہو گئی تو پھر اس کے پیچھے تو وہی دکھائی دیے. پھر پاکستان لے کر آئے، ایک اور ان کی بڑی اچیومنٹ تھی. ورلڈ 11 جو لائے تھے وہ بہت ہی امپورٹنٹ تھی، کیونکہ فیف ڈپلویسی، ہاشم معاملہ اور کئی سارے پلیئرز اس ورلڈ 11 کے ساتھ پاکستان آئے تھے، تو انہوں نے بڑا امپیکٹ ڈالا. ویسٹ انڈیز کی ٹیم لے کر آگئے، اس میں بڑے پلیئر نہیں آئے لیکن ویسٹ انڈیز آئی تھی، یہ امپورٹنٹ ہے. تو کہیں نہ کہیں ایک اچھا گراؤنڈ بنا کے گئے. احسان مانی صاحب کمپیٹنٹ آدمی ہیں، احسان مانی صاحب کو پتہ ہے کہ کیسے لے کے چلنا ہے. اچھا دونوں میں ایک فرق ہے، نجم سیٹھی صاحب نا میڈیا کو بھی ساتھ لے کے چل رہے ہیں، تو گورننگ بورڈ کو بھی ساتھ لے کے چل رہے ہیں. اب دیکھیں کیا ایک خبر کوئی نکلی، اگر وہ خبر ایک نے دے دی، اگر 6 صحافی گئے ہوئے تھے تو ان میں 4 نے دبا دی. جی بالکل ہوتا ہے، وہ اسی طرح ایک کنسورشن بنا ہوا تھا. تو نجم سیٹھی صاحب ان چیزوں کا خیال رکھتے تھے. وہ خود ایکچولی صحافی ہیں، یہ مختلف ہے، صحافیوں کو مزاج بھی سمجھتے ہیں، ان کو خبر بنانا بھی آتی ہے، خبر بنوانا بھی آتی ہے اور خبر رکوانا بھی آتی ہے. مختلف ہے. آج ان کی آپ اسپیچ سنتے ہیں، جی اٹ واز ویری فوکسڈ، سیریس آدمی ہے، ویری فوکسڈ اور وہ بڑی ٹو دا پوائنٹ، پولائٹ اینڈ سیریس. ایک بریک لے مجھے کہا جا رہا ہے، بریک کی طرف جائیں گے اور بریک کے بعد ڈاکٹر عمران شاہ صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. گو کہ ایک ان سے ضرور بات تھی، ان سے پولیٹیکل ورژن کے بجائے یہ ضرور جاننے کی کوشش کریں گے، چونکہ ہم کراچی میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو کراچی میں کرکٹ کے فروغ کے لیے جہاں بہت سارے لوگ کاوشیں اور کوششیں کر رہے ہیں، وہی ان کی فیملی نے بھی بڑی خدمات دی ہیں بلا شبہ اسپورٹس کے پورے فروغ کے لیے. ایک بریک اور بریک کے بعد پروگرام کو ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. بریک کے بعد میں ساجد اور نسیم آپ سے بھی یہ بار بار جاننے کی کوشش کروں گا، ینگ ٹیلنٹ جو ہیں وہ اس طرح کے ایونٹس کے ذریعے کافی زیادہ سامنے آتے ہیں. تو آپ لوگ بھی، کیونکہ میں بار بار بتاتا ہوں کیونکہ بڑا خصوصی طور پر آپ لوگ کڑی نظر رکھتے ہوں گے کہ جی کون سا ایسا ینگ ٹیلنٹ ہے جو کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ٹیم میں جگہ بنا سکتا ہے، یا انفیکٹ اگر پلینگ 11 میں ہے بھی
تو وہ آپ آگے بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں. تو اگر میں پہلے آپ سے پوچھوں کہ کون سے ایسے پلیئرز ہیں جن سے اس ایونٹ میں آپ کو ایکسپیکٹیشن ہے, اور میں پھر وہی مینشن کروں گا کہ آگے ٹیم میں ان کی پرفارمنس آپ بہتر دیکھ رہے ہوں گے. دیکھیں کئی ایسے پلیئرز ہیں, ینگسٹرز کئی سارے ایسے مختلف ٹیموں نے پک کیے ہیں, اور جو آخری 21-22 پلیئرز میں زیادہ تر گو کہ کسی نے امام الحق کو بھی لیا, اس وقت ان کی صورتحال ایسی تھی, لیکن ینگسٹرز بہت سارے لیے. بالکل. تو حسنین نام ہے ایک فاسٹ بالر, کوئٹہ گلیڈیٹرز میں آیا, میں اس کی بالنگ دیکھی تھی, کیا اچھا ماشاءاللہ پیس ہے بچے کا, تو اچھا ایک پروسپیکٹ میں آگے دیکھ رہا ہوں. اگر وہ اپنے آپ کو فٹ رکھتا ہے اور کرکٹ میں لے کے چلتا ہے, ابھی بہت زیادہ ینگ ہے, میں ایک ایگزامپل آپ کو یہ دی. لیکن جو ورلڈ کپ کا فلیور دکھائی دے رہا ہے 2 مہینے کے بعد, وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور اس کے لیے کون کون ہے, اس میں اب کوئی ینگسٹر نہیں ہے, اس کی جگہ نہیں ہے. ظاہر وہ پول جو بنا ہوا ہے جو پچھلے 1.5 سال سے کھیل رہا ہے, آلریڈی انہوں نے اپنی محنت بھی کی ہوئی ہے, لیکن ان میں 2 پلیئر ایسے ہیں کہ اگر وہ کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ شو کر جائیں تو انہیں آسٹریلیا کی سیریز مل جائے گی, اور اگر آسٹریلیا کی سیریز میں پرفارم کرتے ہیں تو انگلینڈ کی سیریز مل جائے گی, اور وہ ورلڈ کپ کا حصہ بن سکتے ہیں. ان میں ایک ہے عمر اکمل اور دوسرے احمد شہزاد, اور یہ دونوں انٹرسٹنگ طور پر جو ہے وہ دونوں کوئٹہ گلیڈیٹرز کا ہی حصہ ہیں, دونوں اسی ٹیم کا حصہ ہیں, شریر بچے کہلاتے ہیں ہمارے. بالکل. اور یہ اس وقت ورلڈ کپ, میں جو بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس دفعہ پلیئرز کی پرفارمنس دیکھیے گا, ان کا سیریس لیول, مذاق ہوتا ہے ظاہر ایک انٹرٹینمنٹ کرکٹ بھی ہے, مزاح بھی ہو رہا ہوتا ہے, بہت ساری خبریں بھی آ رہی ہوتی ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا پتہ نہیں کیا ہو گیا, لیکن ہم تو ریالٹی پہ بات کریں گے, اور ریالٹی یہی کہتی ہے. ریالٹی یہی کہتے ہیں. ساجد آپ بھی ادھر جواب دیجیے گا. عمران صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, ڈاکٹر عمران شاہ, پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے, ایم پی اے بھی ہیں اور اسپورٹس لور ہیں. عمران بھائی بہت بہت شکریہ کہ آپ بھی ہمارے ساتھ اس پروگرام میں موجود ہیں سر. تھینک یو. بہت بہت ساجد بھائی پہلے آپ بات کریں. دیکھیے جیسے نسیم بھائی نے نام لیا, میں شان مسعود کا نام لینا ضرور گا, نعمان رئیس کا نام لوں گا. یہ ایسے پلیئر ہیں ورلڈ کپ کے اسکاؤٹ میں آ سکتے ہیں, اور دونوں بڑے اور شان مسعود تو پاکستان کے بھی ساؤتھ افریقہ سیریز بھی کھیلے, مگر یہ پہلی دفعہ 4 ایڈیشن میں ایز اے اوپنر 2020 ملتان سے کھیلیں گے, تو ایک واضح طور پر نظر آ رہا ہے فری ہینڈ ان کو ملے گا, اور شارٹ کرکٹ میں وہ آرام سے بہتر کارکردگی دکھا کے ورلڈ کپ کی ٹیم میں آ سکتے ہیں. اچھا, تو یہ آپ کو ایک کھلاڑی ہیں جن سے بڑی ایکسپیکٹیشن ہیں. عمران بھائی یہ آپ بتا دیجیے گا کہ بڑی کاوشیں اور کوششیں آپ سیاست میں تو کر رہے ہیں بہتری کے لیے, کبھی ایجوکیشن کے مسائل کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں, کبھی ہیلتھ کے مسائل کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں, کراچی کے ایشوز کو بڑا ہائی لائٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ اس وقت اب ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ پی ایس ایل سیزن 4 کا جو ہے وہ اب باقاعدہ طور پر آغاز ہو چکا ہے, کتنا امپورٹنٹ ہے اس طرح کا ایونٹ کا انعقاد, اور نمبر 2 جو ایک پاکستان کے امیج کے بارے میں لوگ بات کرتے تھے کہ جی انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی یہاں پر ممکن ہوگی یا نہیں ہوگی, الحمدللہ جب پی ایس ایل پہلی بار منعقد کیا گیا اس وقت سے ہی وہ امیدیں واپس آ گئی تھی, اور اب تو ہم دیکھتے ہیں کہ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ پاکستان میں نہ صرف کرکٹ کی واپسی بلکہ اسپورٹس جو ہے وہ بڑے بھرپور طریقے سے پروان ایک بار پھر چڑھ رہا ہے. ڈاکٹر صاحب. جی بالکل, آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ دیکھیں یہ سب کچھ ریلیٹڈ ہوتا ہے سوشل اکنامک ریزنز اور سیکورٹی ریزنز. جب کسی کنٹری کی بہتر ہوتی ہے تو نہ صرف فورن انویسٹمنٹ آتا ہے, مگر یہ کہ اس کے ساتھ اسپورٹس کو بھی بہت پروموشن ملتی ہے. اور آپ دیکھیے پی سی ایل کی ٹیمز پہلے بڑے ہچکچاتے تھے لوگ فورنرز آنے کے لیے, ہمارا ٹورسٹ انڈسٹری بھی ساتھ ساتھ میں اسپورٹس انڈسٹری کے ساتھ بہتر ہو رہی ہے. ابھی آپ کو تھوڑے عرصے پہلے یہ بھی دیکھیے ویسٹ انڈیز کی وومنس ٹیم آئی تھی, اور باقی انگلینڈ آسٹریلیا بھی انٹرسٹ شو کر رہے ہیں آنے کے لیے, ناٹ اونلی وومنس بٹ مینس ٹیم. تھوڑا ٹائم لگتا ہے, ظاہر بات ہے بڑی ٹینٹڈ امیج رہی ہے فار دا سیکورٹی سچویشن ان پاکستان, بالخصوص کراچی میں. آپ کو پتہ ہی ہے سری لنکن ٹیم پہ جو حملہ ہوا تھا اس کی وجہ سے کافی لوگ امنگ اینڈ آرنگ ٹو وزٹ پاکستان, مگر اب یہ سچویشن چینج ہو رہی ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں اس وقت موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ 2012 میں میرے فادر ڈاکٹر سید محمد علی شاہ مرحوم, ہی واز دا فرسٹ ون ہو ایکچولی بروک دا آئس, اور ایک ورلڈ 11 آپ نے شاید یاد ہو, اگر آپ کو یاد ہو تو ورلڈ 11 شروع کیا تھا. اس میں سارے ریٹائرڈ اور تھوڑے پرانے پلیئرز بھی تھے, تھوڑا مکس تھا, معین خان بھی تھا, میرے خیال سے وسیم بھائی بھی تھے, وسیم اکرم بھائی, سب لوگوں نے کھیلا تھا. تو دیٹ واز آئی تھنک دا آئس بریکنگ مومنٹ. اس کے بعد تھنگز آر امپروونگ, اور انشاءاللہ ایک وقت ایسا جائے گا کہ میں تو کہتا ہوں کہ پی ایس ایل کے ڈے 1 سے سارے میچ کراچی میں ہونے چاہیے, اسلام آباد میں ہونے چاہیے, لاہور میں ہونے چاہیے, اور باقی بڑے شہروں میں ہونے چاہیے انشاءاللہ. کہ دیکھیے گا اٹس اونلی میٹر آف ٹائم. اور جو آپ کو پتہ ہی ہے ہمارے پارٹی کے چیئرمین اور پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کا تو ویژن اور مشن یہی ہے کہ پاکستان شوڈ, اور خاص طور سے کرکٹ کا آپ کو پتہ ہے کہ چیمپئن, اونلی چیمپئن ان پاکستان آف کرکٹ ہے. وہ تو چاہتے ہیں کہ پاکستان میں زیادہ سے زیادہ اسپورٹس اور ہیلتھ کی ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کیا جائے. یہ بڑی اچھی بات ہے, لیکن ساجد میں نے شروع میں جو نا ایک ہلکا پھلکا سا ایک بڑا ہیلدی کامنٹ دے دیا تھا. انہوں نے کہا کہ بڑی کوششیں اور کاوشیں ہیں, اور خود جو خان صاحب ہیں وہ اسپورٹس مین ہیں, کرکٹر رہے, انہوں نے پاکستان کو ورلڈ کپ بھی جتایا. تو ان کی خواہش یہ تھی, اور جس کو میں ایٹ لیسٹ سیکنڈ کرتا ہوں, کہ آج خان صاحب بھی اگر ہوتے اوپننگ سیریمنی میں
तो बड़ा ही प्लेयर्स का भी जो है ना वो जज्बा मजीद बढ़ जाता सर। व्हाट डू यू थिंक? बिल्कुल, देखिए हमारी जो रिप्रेजेंटेशन हुई थी और बाकी जो PSL कोयटा ग्लैडिएटर्स के हमारे मोइन खान साहब हैं और कराची के भी हमारे बाकी जो दो साथी हैं उनसे मैं बहुत क्लोजली बातचीत भी हो रही है उनसे और अपडेट लेते रहता हूँ। और ऑब्वियसली देयर विल बी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन द PSL स्पेसिफिकली इन कराची। और मैं कल दुबई भी जा रहा हूँ जस्ट टू मीट सम ऑफ माय कलीग्स ओवर देयर और हमारे क्रिकेट कलीग्स को उनसे मुलाकात भी हो रही है कल। और मैं तो चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बट स्पोर्ट्स इज अ न्यूट्रल पॉइंट एंड इट शुड बी नॉन पॉलिटिसाइज्ड। कभी पॉलिटिक्स स्पोर्ट्स में नहीं आनी चाहिए जो कि रही है PCB में पिछले हुकूमतों में। सिर्फ वाही पॉलिटिकल सपोर्ट के रही क्या है, उन प्लेयर्स को कभी भी हक नहीं मिला। आप देखिए कितने कराची के प्लेयर्स को हक मिलता था। कराची के लड़के कैंप में राइजन ट्रॉफी में फर्स्ट क्लास क्रिकेट में परफॉर्मेंस करते थे, हमेशा ड्रॉप आउट होते थे। मगर मैं इस प्लेटफॉर्म पे कहना चाहूंगा ये बात कि इंशाल्लाह देखिएगा आने वाले टाइम में आपको सिंध से ज्यादा रिप्रेजेंटेशन मिलेगी इन द पाकिस्तान नेशनल टीम, नॉट ओनली फॉर क्रिकेट बट फॉर अदर स्पोर्ट्स एज वेल इंशाल्लाह। चले वंडरफुल डॉक्टर साहब। एक सलाम दुआ मैं भी कर लूं जी। मानी भाई अस्सलाम वालेकुम। जी मानी भाई अस्सलाम वालेकुम। नसीम राजपूत। अरे नसीम भाई जिंदाबाद, क्या हाल है, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र। मानी भाई जो अभी आपने तस्करा किया था जो वर्ल्ड 11 का, उसमें वर्ल्ड 11 में आपने कहा कि वेटरन्स प्लेयर नहीं, कई नामवर प्लेयर्स आए थे उस वक्त। सनत जयसूर्या रिटायर्ड नहीं हुए थे जिस वक्त वो खेलने के लिए आए थे, और कई सारे ऐसे नाम आए थे कि जो करंट क्रिकेट खेल रहे थे। और अगर पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो रही है और जिस बीमारी में मरहूम डॉक्टर मोहम्मद अली शाह साहब ने वो इवेंट कराया था, मुझे याद है कि वो जिस स्पिरिट के साथ चलते थे और जिस तकलीफ में थे, तो उनका नाम वैसे भी जो उनकी परफॉर्मेंस रही है, लेकिन वो जो एक उनका इवेंट था वो सुनहरी हरूफ में लिखे जाने वाला उनका और मैंने जिस मेंशन भी किया नसीम भाई कम नहीं है कि जहां बहुत सारे स्पोर्ट्स लवर हैं वहां इनकी फैमिली की बड़ी काविशें और कोशिशें। जो इंपॉर्टेंट चीज है आपको पता है, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज परमिशन देने को तैयार थी। बिल्कुल ऐसे बहुत सारे लोग जो है वो डरे हुए थे, सहमे हुए थे। ऐसे में स्टैंड लेना आसान नहीं था। वंडरफुल वर्ल्ड 11 को बुलाया। इमरान भाई वो बड़ी अचीवमेंट थी आपकी फैमिली की, जबरदस्त रही। और अब आप पॉलिटिक्स में आ गए, थोड़ी आपसे तवक्कुआत बढ़ गई हैं। इंशाल्लाह जिस तरह हम क्रिकेट के ग्राउंड को हरा भरा करते हैं, इंशाल्लाह हम पॉलिटिकल सिचुएशन भी पाकिस्तान की हरा भरा कर देंगे। और देखिएगा पाकिस्तान विल बी वंस अगेन एन इमर्जिंग एंड अ प्रोग्रेसिव कंट्री अंडर द लीडरशिप ऑफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स फॉर योर टाइम। लाड़काना में आप मौजूद हैं, वहां भी काफी और कोशिशें करवा रहे हैं। बड़ी रिपोर्टें आनी वहां से कि आप पीपल्स पार्टी वालों की और सिंध गवर्नमेंट की जो है ना बड़े वीक पॉइंट्स भी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया वहां से। साजिद ये मुझे बता दीजिएगा कि एक वक्त था जो हम बार बार मेंशन कर रहे हैं, लाहौर में श्रीलंकन टीम के साथ इंसिडेंट के बाद से हमने ये सिचुएशन देखते थे कि बज़ाहिर यूं लगता था कि इंटरनेशनल क्रिकेट, ना सिर्फ इंटरनेशनल क्रिकेट बल्कि स्पोर्ट्स की वापसी जो है वो बहुत ही कठिन होगी। 2012 की अभी बात कर रहे थे डॉक्टर साहब, सर लिटरली मैं कहूं कि वो नाइटमेयर था कराची वालों के लिए। वो एरा अगर 2009 या 10 के बाद से लेकर 2013 तक के आसपास की सूरत हाल देखें, वर्ड सिचुएशन थी। अब बज़ाहिर सूरत हाल हर गुजर दिन के साथ बड़ी अच्छी लग रही है। अमन अमान की सूरत हाल भी कंट्रोल्ड है, शुक्र है। बिल्कुल। इस बार कराची में 5 मैचेस होने जा रहे हैं जी, और लाहौर में 3 मैचेस हैं, तो ये अचीवमेंट है। मुझे तो लग रहा है अगली बार सारी मैचेस आधे मैच जरूर होंगे। फवाद साहब ने यही कहा है जी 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 कि हम जरूर लेके जाएंगे। फवाद बात ये है, पूरी तो नहीं आएंगे लेकिन मैचेस बढ़ेंगे जी। फवाद बात बहुत इंपॉर्टेंट है और दो टोक यकीनी तौर पर करना चाहिए। पाक फौज को क्रेडिट जाता है, हमारे सिक्योरिटी इदारों को जाता है। पाकिस्तान में जितनी भी स्पोर्ट बहाल हुई है उनको आपको सराहना चाहिए। उनकी कोशिशों से आपकी तमाम स्पोर्ट्स यकीनी तौर पर आई है और उनकी बड़ी कोशिशें, दिन रात उन्होंने कोशिश की। और आज पाकिस्तान सुपर लीग जो 3rd एडिशन का फाइनल हुआ था और जनरल साहब खुद वहां मैच देख रहे थे और आर्मी चीफ साहब खुद एक साबिक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर मौजूद है, यहां आपको क्रेडिट देना पड़ेगा। और जो आप यकीनी तौर पर हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल जितने वर्ल्ड क्लास प्लेयर यहां पर पाकिस्तान में आ रहे हैं, तो यकीनी तौर पर इसमें कोई दौरा नहीं, साफ क्रिकेट ले ले। अगर पाक फौज सिक्योरिटी इदारों को क्रेडिट जाता है, यकीनी तौर पर पाकिस्तान को स्पोर्ट को बहाल करने में उनसे बढ़कर कोई नहीं है। उनकी कोशिशों से हर चीज बेहतर हो रही है। जिस तरह इमरान ने बात की उसमें कोई देर 2008 में एशिया कप का फाइनल हुआ था अगेंस्ट श्रीलंका और इंडिया, तो यहां पर बड़ी क्रिकेट 2009 में जो अगेंस्ट श्रीलंका का जो वहां लाहौर में हुआ, तो वहां पर हमारे सिक्योरिटी इदारों ने बता दिया था ये मैच आप ना कराएं और 3rd मैच यहां पर होने वाला था। मगर इसमें कोई दौरा नहीं, दो टोक हमारा दुश्मन मुल्क उस पर यकीनी तौर पर बाजी ले गया। उसकी कोशिश से हमारी मुल्क की क्रिकेट खत्म हो गई है और उनको क्रेडिट नहीं दूंगा, उनको भूखी खानी पड़ेगी। इंशाअल्लाह आने वाला वक्त पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बहुत बेहतर होगा। इनफैक्ट मैं तो बोलूंगा कि ये वक्त भी
बात। ये यार, भी ये तो आपने साजिद भाई जैसे जी, एक सांस में बोला मैं है ना। इनको एक बात बताऊं, ये इनके अंदर जो दर्द है ना, ये क्रिकेट का दर्द है सर। मैं नहीं, आपको नहीं, इन्होंने खेली है, देखें ऑन अ लाइटर साइड अगर मैं बोलूं, बिल्कुल सोच ही नहीं सकते इन्होंने ग्राउंड में ना वो जो धक्के खाना होते हैं ना, वो धक्के ही खाना होते हैं, जितनी ट्रेनिंग करनी पड़ती है, जितना अपने आप को और फिट फिर रखना होता इतने है, धक्कों इन्होंने के वो बाद टाइम गुजारा है। जो ये सूरत हाल देखते चले आए हैं मैनेजमेंट लेवल पे, मैं तो वैसे ही कह फिर जो गया था players के पाकिस्तान साथ- जिंदाबाद। फिर जो प्लेयर्स के साथ ज्यादतियां होती चली आई हैं सर। मैं तो इनफैक्ट इसमें ये कहता हूं कि हमारी जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनके साथ साथ जो भी हुकूमत वक्त रही है उसकी जरूर पॉलिसीज शामिल होती हैं, बिकॉज विदाउट पॉलिसीज आप इंप्लीमेंट कोई भी चीज नहीं कर सकते हैं। सर ये बताइएगा कि कराची में हम देख रहे हैं बड़ी भरपूर तैयारियां चल रही हैं, एटलीस्ट बड़ा अच्छा लगता है जब आप नेशनल स्टेडियम के सामने से गुजरते हैं और वहां पर आप देख रहे होते हैं कि रात में भी तरक्याती काम चल रहा है, दिन में भी जो है वो क्रेन्स लगी हुई हैं। तो वी विश एंड वी होप कि जी ये हमारा जो स्टेडियम है, जो कि एक वक्त में दुनिया के अच्छे स्टेडियम्स में शुमार किया जाता था, इसकी रौनक वैसी होनी जा रही है सर। बड़ा अच्छा शेड वगैरह बन रहा है यहाँ पे, मैंने सुना है कि अंदर भी बड़ी अच्छी बेहतरियां आ रही हैं। नसीब भाई बिल्कुल बेहतरी आ रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन टाइम पे काम खत्म कर लेंगे। मैं फिर ये बात कह रहा हूँ क्योंकि लास्ट ईयर भी हमें याद है, हम बहुत ज़्यादा अपने शोज़ में ये बात करते थे कि काम मुकम्मल नहीं होगा, काम मुकम्मल नहीं होगा, और ऐसा लग रहा होता था इतना काम फैला हुआ, ये सिमटेगा कैसे। लेकिन टाइम क्योंकि 10 दिन 12 दिन पहले का होता है कि आपने इससे पहले जी, वो डेडलाइन complete पहले करना के है, देते हैं, हाँ। लेकिन 2-3 दिन और भी लग जाए अगर फिनिशिंग में, लेकिन काम खत्म करते हैं। तो फिर हम विश यही करते हैं, ये काम खत्म होना चाहिए, ये काम मुकम्मल होना चाहिए। 5 मैचेस आपने रखे हैं यहाँ पर, एक मैच नहीं है। तो 5 मैचों का मकसद ये हुआ कि जो इस कौम में एक तड़प है, एक भूख है, तो कराची के शहरियों की भूख कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक मिटेगी। कोई चला जाएगा देखने के लिए, फिर कोई चला जाएगा देखने के लिए, तो जो देखना चाहते हैं मैचेस स्टेडियम में, तो ये मौका है। इसलिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मुकम्मल करना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये मुकम्मल होगा या नहीं होगा। हमें ये वाली बात करनी नहीं चाहिए, मेरे ख्याल में ये मुकम्मल होना चाहिए। इस पे सबका ये बड़ी अच्छी बड़ा आपने इंटरेस्ट बात है। की है। साजिद भाई 27 तारीख तक इनको अपने तमाम क्रिकेट Deliver बोर्ड कर पीसीबी देना को हैंड ओवर करना है। 32 से 34 हजार तमाशाई बैठने के, और बहुत खूबसूरत काम हो रहा है, और नई कुर्सियां लग गई हैं हनीफ मोहम्मद और जावेद नियाज में, और बेहतरीन हर लिहाज से जो कहना चाहिए दिन रात काम हो रहा है। इसमें सारा जो हमारे कौमी जो कंपनियां बना रही हैं वो सरकारी इदारे के हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और उसके काम के तहत से 27 तारीख को इंशाअल्लाह ताला, उससे पहले ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को हैंड ओवर कर सर देंगे। लाहौर की क्या इतलात है, वहां पे कैसी तैयारियां चल रही हैं मैचेस की, और वहां पे भी इसी तरह से तैयारियां जारी हैं सर? देखिए फेस्टिवल है, आप पाकिस्तान सुपर लीग इस वक्त अगर हम सच्चाई से बात कर लेना तो एक फेस्टिवल है, बिल्कुल ठीक और ये बन गया है फेस्टिवल, और लोग एंजॉय भी करते हैं इसको। अभी भी हम यहाँ बैठे हुए, फिक्र ये कि टॉस किसने जीता है, बिल्कुल, हाँ, वो सारा बैटिंग कौन ध्यान वहीं पे। करने गया हुआ होगा, इस वक्त क्या परफॉर्म, ये भी तो आउट नहीं हो गया कहीं, उसको तो हमने देखना है अपनी लीग में पहली मरतबा आंखों से। तो हमारा ब्रांड है, 10 साल में सबसे बड़ा ब्रांड है, और सब इसको सेलिब्रेट करते हैं, और इसको मनाना भी चाहिए हम सबको। और जिस तरीके से सबकी इन्वॉल्वमेंट दिखाई दे रही है, मैंने एक चीज़ महसूस की कि पहले साल दूसरे साल शायद शहरियों का इतना इंटरेस्ट नहीं था, जो वक्त के साथ साथ डेवलप हुआ है। अब अगर कराची में कोई रहता है तो फिर वो बात ज़्यादातर कराची की कर रहा है, जिसको ये नहीं पता कि प्लेयर्स कितने हैं कितने नहीं, लेकिन कराची में रहता है तो फिर ज़ाहिर है वो कराची की टीम को इसकी तो बात सपोर्ट करेगा, बिल्कुल, इसमें तो दो राय है ही नहीं, वो कराची को। तो इस तरह सपोर्ट बढ़ रही है, और यही एक जो हमें चाहिए थी चीज़ के आपस का मुकाबले का रुझान की नौयत ये हो कि लोग जो है ना वो इंटरेस्ट ले रहे हो टीमों में, हेल्दी कंपटीशन बढ़ेगा माहौल, बढ़ेगा। लोग जो है वो अब अपनी देखिए टीम्स फुटबॉल को, के फैंस जो अपनी टीम को सपोर्ट करने आते हैं, वो रो कैसे रहे होते हैं सर तो एक वहाँ मैंने से आपसे एक कहा ना, दिलचस्पी इमोशनल वाबस्तगियां अंदर हो जाती हैं, और अंदर फिर लेकिन एक बात जरूर हमने शुरू में भी की थी, और नसीब भाई आपने भी इसको सेकंड किया, साजिद भाई ने दी, कि टीम कोई भी जीते, जीत जो है वो पाकिस्तान की होगी और पाकिस्तानी क्रिकेट की होगी। 100% इसमें कोई दो रही है। पाकिस्तान सुपर लीग वर्ल्ड ब्रांड है। कह रहा था मैं, सॉरी फवाद भाई, कि वो शुएब जट हमारे बड़े सीनियर जर्नलिस्ट है, उनको टेलीफोन लाइन पे लेना था ना, जो बात हुई थी। अगर ले सकते हैं, टाइम मौजूद है तो भले उनको थोड़ी जरूर सी लें। बात हो, लेकिन होनी मेरे हिसाब से अच्छा ठीक है, वो उनसे क्योंकि भी कह दिया राब्ता था करने की साजिद भाई कोशिश ने करते हैं। बात करने का, तो फिर ज़ाहिर है वो ठीक है ठीक है ठीक है, अगर आ मैं ये सकते हैं बात कॉल पे कहता तो हूं। काइंडली ले लेगा, अदरवाइज वी विल हैव टू वाइंड अप द प्रोग्राम। मैं देखिए- चाहूंगा क्लोजिंग स्टेटमेंट देखिए फवाद भाई, आपको बहुत क्रेडिट जाता है, जिस तरह आपने पाकिस्तान सुपर लीग के हवाले से आवाज़ उठाई, और जो इंतजामिया वो जागी है, और जागने के बाद हर जैसे सिटी गवर्नमेंट है, सारी गवर्नमेंट काम कर रही है। ये पाकिस्तान का और शहर कराची को 5 मिलना, 5 मैच मिलना बड़ी ऑनर की नहीं, बात है। achievement, फाइनल, और achievement। तमाम हमारी जो लोकल गवर्नमेंट है बहुत अच्छा काम कर रही है, और काम क्यों ना करे।
کریں, شہر کراچی میں بہاریں آ گئی ہیں, عید کا سما, پاکستان سے باہر کے لوگ اس فائنل کو دیکھنے آئیں گے, میچوں کو دیکھنے آئیں گے. جہاں کوئٹہ اور کراچی کی میچ کی بات کر رہے ہیں, یہ ڈو اینڈ ڈائی میچ ہوگا. کراچی اور کوئٹہ کا جس طرح نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں 7 تاریخ کو کھیلا جائے گا, جیم پیک کراؤڈ ہوگا. ٹکٹ جب میں اپنے ذرائع بتا دوں, جو 512,000 کے ٹکٹ ہے, تو مارکیٹ میں ٹکٹ آنے سے پہلے ابھی سے آواز اٹھ گئی ہے یہ ٹکٹ بلیک ہوں گے. ڈنکے کی چوٹ پہ بلیک نہیں ہونے چاہیے. دیکھیں, حقدار کو حق ملنا چاہیے. جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ ٹکٹ بائی کر لیتے ہیں اور بڑے بڑے لوگوں کو گفٹ دیے جاتے ہیں, مگر جو لوگ لینوں میں لگتے ہیں ٹکٹ, ان کو ملنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ ہر کوئی جو نا اپنی ایکسپیکٹیشن سے بڑی امپورٹنٹ چیز بتاؤں کہ 7 تاریخ کو جو میچ ہوگا کوئٹہ اور کراچی کا, کوئٹہ نے ایک میچ کھیلا تھا لاہور میں, تو وہاں پر جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ اتنی سپورٹ نہیں تھی. لیکن جب کراچی اور کوئٹہ کا میچ ہوگا, یہ نہیں ہوگا کہ کراچی سے زیادہ سپورٹ ہو جائے گی, نہیں, کراؤڈ کی سپورٹ کراچی سے زیادہ ہو ہی نہیں سکتی. لیکن کوئٹہ کو کراچی میں بہت سپورٹ ہوگی, یہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں. میں اسی وجہ سے آپ کو بات کر رہا تھا. میں بولا کوئی سپورٹ کرے یا نہ کرے, قومی ٹیم کا کپتان آپ تو نہیں, ہم سب پورے دیکھیں, نہیں وہ میں نے کہا نا, آپ تو پہلے بھی بول چکے ہیں کہ یور فیورٹ از کوئٹہ. تو آپ کو کہہ رہے ہو کہ ساجد بھائی بھی میرے خیال سے ساجد بھائی نے نہیں بولا, نہیں کوئٹہ مجھے بھی آواز آ گئی ملتان, کوئٹہ سفراز. لیکن وسیم اکرم کراچی میں نہیں کوئی مگر سفراز سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے. سفراز ہمارے لیے بڑی آنر کی بات ہے, اور سفراز وسیم اکرم سے ان کو بڑا گہرا لگا. دیکھیں, سفراز, معین خان, ندیم عمر صاحب, اور یہاں پر کوئٹہ سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے. کوئٹہ وسیم اکرم نہیں, کرکٹ کی جیت ہوگی دونوں. وسیم بھائی تو ہمارے لیے نہیں, میں کہہ رہا ہوں یہ نہیں, وسیم بھائی ان کے بعد ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں. پہلے سفراز پہلے سفراز ہے سر. ٹھیک ہے, پہلے سفراز. ساجد بھائی بہت بہت شکریہ اس پروگرام میں آپ نے ہمیں جوائن کیا. نسیم بھائی آپ کا بھی شکریہ کہ اس پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. پروگرام دو ٹوک سے فواد انور کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.